बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान असगर रज़ा नक़वी कायम टीवी की स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन में मैं आपके खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हमारे साथ हमारे मेहमान अल्लामा सज्जाद शब्बीर साहब मौजूद हैं। आइए हम उनसे चलते हैं और उनसे रमज़ान के मौजू पर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम बेटा। आपको रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया बेटा। अब मैं आपसे कहता हूँ कि आप हमारे बच्चों से बात करें और आप हमें ये सवाल का जवाब दें कि रमज़ान में जैसे हमारी रूटीन चेंज होती है तो हम अब रूटीन को कैसे मैनेज करें। हाँ, बहुत अच्छा सवाल किया बच्चों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों जो कायम टीवी को देख रहे हैं, तो उनको मैं ये ज़रूर पैगाम दूंगा कि बेटा रमज़ान में रूटीन बदल जाती है और रूटीन यूँ बदलती है कि आपको सहरी में उठना पड़ता है और सहरी के बाद जो है आप नमाज़ पढ़ते हैं और नमाज़ पढ़ने के बाद बहुत से बच्चे जो हैं वो सो जाते हैं और फिर उनको सुबह स्कूल जाना होता है। फिर जब वो स्कूल जाते हैं तो वहाँ ऊँघ रहे होते हैं इसलिए कि उनकी नींद नहीं पूरी होती। फिर जब स्कूल से आते हैं तो फिर ज़ोहराइन की नमाज़ पढ़नी होती है, ठीक है ना। तो अब कैसे आपको रूटीन बनाना होगा, तो बेटा आपको पहला काम ये करना होगा कि जब आप इफ़्तार कर लें, मग़रिब इशा की नमाज़ पढ़ लें और उसके बाद थोड़ी सी कुरान मजीद की तिलावत कर लें, उसके बाद आप सो जाएं। जब आप एक नींद ले लेंगे तो मम्मा आपको सहरी में उठाएंगी। जब आप सहरी में उठेंगे, सहरी खाएं और सहरी खाने के बाद जो है आप सुबह की नमाज़ पढ़ें। सुबह की नमाज़ के बाद आप थोड़ी देर सो जाएं और जब सुबह उठें उसके बाद आप स्कूल चले जाएं। स्कूल से जब आप वापस आएँ तो फिर आप फ़ौरन आके, यानी अब जल्दी छुट्टी हो जाती है, 12:30 बजे हो जाती है, तो 1 बजे और 1:30 बजे जो है ज़ोहरैन की नमाज़ का वक्त हो जाता है। तो फिर आप आके फ़ौरन स्कूल से हाथ मुँह धोएं, फ्रेश हों, कपड़े बदलें और उसके बाद आप ज़ोहरैन की नमाज़ पढ़ें। ज़ोहरैन की नमाज़ पढ़ के आप थोड़ा सा आप आराम कर लें। यकीनन इस दौरान आपको भूख भी लगेगी, प्यास भी लगेगी, क्योंकि गर्मी बहुत है। यहाँ भी गर्मी है, पाकिस्तान में भी गर्मी है और दीगर ममालिक में कहीं सर्दी होगी, कहीं गर्मी होगी। थोड़ा बेटा आप आराम कर लें। फिर आप उठें, उसके बाद 5 साढ़े 5 बजे उठें, फिर थोड़ा इबादत करें, दुरूद भेजें, दुरूद की तस्बीह पढ़ें और अगर मौका मैसर आए तो रमज़ान की दुआएं पढ़ें, दुआए इमाम ज़माना पढ़ें और दुआए तवस्सुल भी आप पढ़ सकते हैं। और उसके बाद आप जब दस्तरख़ान बिछ जाए तो बेहतर ये है कि पहले नमाज़ पढ़ लें मग़रिब इशा की। और जिन बच्चों को बर्दाश्त नहीं होता तो फिर वो ऐसा करें कि थोड़ा सा इफ़्तार कर लें और फिर मग़रिब और इशा की नमाज़ पढ़ लें और फिर आके फिर मुकम्मल जो है वो इफ़्तार करें। बेहतर ये है कि अगर पहले प्यारे बच्चों, अगर आप थोड़ा सा और बर्दाश्त कर लें, 10 मिनट लगेंगे, 3 रकात मग़रिब की नमाज़ और 4 रकात इशा की नमाज़, ये टोटल 10 मिनट्स और 12 मिनट्स की बात है। उसके बाद जब आप इफ़्तार करेंगे तो बड़ा सुकून से इफ़्तार करेंगे। मगर बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें जो है बर्दाश्त नहीं होता, भूख और प्यास नहीं होती, तो वो थोड़ा सा पानी पी लें, ठीक है। और यहाँ मैं ये भी बताऊँ कि बेटा कभी भी इफ़्तार में ना आप पेप्सी यूज़ करें, ना आप 7 अप यूज़ करें, ठीक है ना। कोई भी ऐसी सॉफ्ट ड्रिंक जो है वो बच्चों के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। साइंस ने बेटा ये साबित किया, इसलिए कि जब जिस्म में पानी नहीं होता तो बहुत से बच्चे क्या करते हैं, फ़ौरन पेप्सी खोली, 7 अप खोली और जो है इफ़्तार में के बाद अभी पेट ने रोज़ा इफ़्तार किया और फ़ौरन जो है पेप्सी पी ली। उससे बेटा किडनी इफ़ेक्टेड हो जाती हैं। तो पहली चीज़ ये करें कि सॉफ्ट ड्रिंक तो बिल्कुल ये पेप्सी, 7 अप पूरे रमज़ान इसका इस्तेमाल नहीं करें। दूसरे ये कि आप ऐसा तरीक़ा ये है कि नमक से इफ़्तार करें। नमक से जब आप इफ़्तार करेंगे तो सवाब भी है और आले मोहम्मद की सुन्नत भी है और खजूर भी बेहतर है, खजूर से भी इफ़्तार करें। खजूर से इफ़्तार करेंगे तो और ज़्यादा सवाब है, नमक से ज़्यादा करेंगे तो और ज़्यादा सवाब है। तो जब आप इससे इफ़्तार करेंगे उसके बाद ऐसी ग़िज़ा लें बेटा। बेहतर तो ये है कि बहुत से बच्चे जो हैं वो खाना खा लेते हैं, मगर बहुत से हमारे यहाँ पाकिस्तान में ये रवाज है
کہ افطاری میں بیٹا پکوڑے استعمال ہوتے ہیں، سموسے استعمال ہوتے ہیں، رولس استعمال ہوتے ہیں، بیٹا یہ بہت جا کے جو ہے آپ کے معدے کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان میں فیٹ ہوتی ہیں، اور اس میں فیٹس میں جو ہے کہ چکنائی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جب وہ بچے کھاتے ہیں تو پھر ان کو جو ہے تکالیف پیدا ہوتی ہیں۔ تو ایسی غذا کھائیں بیٹا، مما سے کہیں کہ ہمیں ایسی غذا بنا کے دیں کہ جس میں زیادہ چکنائی نہ ہو۔ جب منرلس والی زیادہ چیزیں پئیں گے، آپ جوسز پئیں افطار کے وقت، مما سے کہیں ہمیں تازہ جوس بنا کے دیں، جوس پئیں، اور دہی کا استعمال کریں، اور اچھا کھانا کھائیں۔ اور کھانا زیادہ بہتر یہ ہے کہ افطار کرنے کے بعد اگر کھانا کھا لیں تو وہ بہت زیادہ بہتر ہے۔ اس طریقے سے آپ اپنے روٹین کو سحری سے لے کے اسکول کالج سے لے کے اور گھر سے لے کے اور افطار تک آپ بہترین طریقے سے اس کو مینیج کر سکتے ہیں آپ۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ میں نے بڑا آسان سا نسخہ بتا دیا پیارے پیارے بچوں کو۔ جی مولانا صاحب، آپ نے اس سوال کا بہت اچھا جواب دیا۔ اب ناظرین وقت ہوا ہے ایک بریک کا، دیکھتے رہیے قائم ٹی وی کینیڈا۔ ویلکم بیک ناظرین، اب ہم مولانا صاحب سے رمضان کے حوالے سے سوال کریں گے۔ مولانا صاحب، میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ رمضان میں جیسے بچوں کو بہت زیادہ بھوک لگتی ہے، کسی بچوں کو بہت زیادہ پیاس لگتی ہے، ہم اس چیز کا کیا مطلب حل ہے؟ اچھا، پہلے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو زیادہ بھوک لگتی ہے یا پیاس لگتی ہے؟ مجھے زیادہ بھوک لگتی، پیاس لگتی ہے۔ اچھا، یقیناً جیسے بیٹا آپ کو پیاس لگتی ہے نا، یہ جو بچے دیکھ رہے ہیں ان کو بھی بہت زیادہ پیاس لگتی ہوگی، ہے نا؟ پیاس برداشت بھی نہیں ہوتی ہے۔ تو اب اس کا علاج کیا کریں؟ پہلے تو یہ سن لیں کہ دیکھیں بیٹا، ہم ان کے ماننے والے ہیں جنہوں نے 3 دن تک کربلا کے میدان میں بھوک اور پیاس کو برداشت کیا۔ ٹھیک ہے نا؟ رمضان میں بیٹا جب آپ کو بھوک لگے یا پیاس لگے تو تھوڑی دیر کے لیے آپ اپنا دماغ جو ہے ڈائیورٹ کر لیں۔ کہاں ڈائیورٹ کر لیں؟ کربلا کی طرف ڈائیورٹ کر لیں۔ آپ سوچیں کہ ہم تو تھوڑی دیر کی بھوک و پیاس برداشت کر رہے ہیں، کتنے گھنٹوں کی روٹین کی بھوک اور پیاس برداشت کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے نا؟ کربلا میں جناب سکینہ نے کتنی بھوک اور پیاس برداشت کی، ٹھیک ہے نا؟ اور کربلا کے میدان میں جو بچے تھے وہ کتنے پیاسے تھے۔ جب آپ یہ سوچیں گے تو آپ کی پیاس بھی ختم ہو جائے گی اور آپ کی بھوک بھی ختم ہو جائے گی، اور آپ کا صبر جو ہے وہ مزید بڑھ جائے گا۔ یعنی جب بھی آپ کو یہ خیال آئے کہ آپ کو پیاس لگ رہی ہے، بھوک لگ رہی ہے، تو آپ اپنا دماغ فوراً کربلا کی طرف ڈائیورٹ کر لیں۔ جب کربلا کی طرف ڈائیورٹ ہوگا تو آپ کو خود سکون بھی ملے گا۔ پھر آپ کربلا کی ہسٹری تو آپ سبھی مجلسوں میں سنتے ہیں، کس کو نہیں معلوم کہ بچے کو معلوم ہے ہمارے کہ کربلا کی ہسٹری کیا ہے، وہاں بچے کیسے پیاسے تھے۔ مگر بیٹا جب آپ سحری کر رہے ہوں تو سحری کرنے کے بعد جب سحری کر چکے ہیں تو دو چھوٹی الائچی جو ہیں وہ اپنے منہ میں رکھ لیں اور اس کو چبائیں، ٹھیک ہے نا؟ اور اس کو چبا کے چاہے تو آپ کھا لیں، چاہے تو اس کو آپ جو ہے وہ سک کر لیں، اس کے جو ہوتا ہے الائچی کو۔ جب ایسا آپ کر لیں گے تو آپ کی بھوک اور آپ کی پیاس میں کئی حد تک جو ہے وہ کمی آئے گی۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ بیٹا یقیناً ہمارے پاکستان میں جو یہ وہاں دیکھا جا رہا ہے، کینیڈا میں زیادہ یہ پروگرام دیکھا جا رہا ہے، تو وہاں کا موسم تو تھوڑا ٹھنڈا ہوگا یقیناً، اور ہمارے ہاں پاکستان میں جو ہے موسم جو ہے وہ گرم ہوگا۔ تو جہاں ٹھنڈا موسم ہوتا ہے وہاں پیاس جو ہے وہ کم لگتی ہے اور بھوک بھی کم لگتی ہے۔ یہ ایک سائیکولوجیکلی وہ ہے۔ یہاں کی بات کر لیتے ہیں۔ یہاں رمضان میں ہمارے ہاں پاکستان میں سینٹی گریڈ بعض پنجاب میں اور انٹیریئر سندھ میں وہاں 49 تک ہوتا ہے، 50 تک چلا جاتا ہے۔ تو لوگ روزے میں سخت ترین گرمی ہوتی ہے، تو ایسی گرمی میں اور بچے ہمارے بہت پیارے پیارے بچے جو ہیں وہ روزہ بھی نہیں چھوڑتے ہیں، کہتے ہیں نہیں روزہ تو رکھنا ہے۔
اب ایسے میں ان کو جو ہے وہ پیاس بھی لگتی ہے اور وہ بھوک بھی لگتی ہے۔ تو بیٹا اگر یہاں آپ پیاس برداشت کریں گے، یہاں آپ بھوک برداشت کریں گے، تو پھر آپ کو اللہ کا قرب حاصل ہوگا، اللہ آپ سے راضی ہوگا، اہل بیت آپ سے راضی ہوں گے، اور آل محمد کی خوشنودی کے لیے آپ روزہ رکھیں گے۔ اور جب یہ بھوک اور پیاس آپ نے برداشت کر لی اور مما کا کہنا بھی ساتھ میں مانا، پاپا کا کہنا بھی ساتھ میں مانا، بابا کا کہنا بھی مانا، گھر والوں کا کہنا بھی مانا، اور بھوک اور پیاس کو بھی برداشت کیا، اور وقت پہ نماز کو بھی ادا کیا، تو ڈھیروں اتنی نیکیاں آپ کے پاس ہوں گی کہ آپ اٹھانا چاہیں تو اٹھا نہیں سکتے۔ اتنی نیکیاں آپ کے پاس جمع ہو جائیں گی، ڈھیروں نیکیاں جمع ہو جائیں گی۔ جیسے آپ ٹافیاں جمع کرتے ہیں نا، اور بہت ساری ٹافیاں ہو جاتی ہیں، پھر آپ اٹھا نہیں سکتے، تو یہ تو دنیا کی ٹافیاں ہوتی ہیں۔ تو اللہ جو آپ کو اس بھوک اور پیاس کو برداشت کرنے کے لیے نیکیاں دے گا، وہ اتنی ڈھیر ساری نیکیاں ہوں گی کہ آپ ان کو اٹھانا بھی چاہیں گے تو نہیں اٹھا سکیں گے۔ تو ان نیکیوں کو آپ رمضان میں جمع کریں گے، جمع کرتے کرتے اس کو کیلکولیٹ کرتے رہیے گا، اور جہاں 29 روزے ہوں گے یا 30 روزے ہوں گے، پھر جب یہ نیکیاں جمع ہوں گی تو پھر بہترین عید جو ہے آپ کی ہوگی۔ اور وہ عید جو اس لیے ہوتی ہی اسی لیے ہے کہ جو بچہ روزہ رکھے گا وہ عید منائے گا، جو بچہ روزہ ہی نہیں رکھے گا وہ عید کس بات کی منائے گا؟ عید تو اسی بات کی مناتے ہیں نا۔ تو یہ بھوک اور پیاس جب آپ برداشت کریں گے تو آپ نیکیاں جمع کر رہے ہوں گے، اور وہ نیکیاں اب آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ یہ نیکیاں آپ کو کب ملیں گی؟ یہ نیکیاں آپ کو اللہ تعالیٰ یہیں دے گا دنیا میں۔ کچھ آخرت کے لیے ہوں گی بیٹا، کچھ یہاں آپ کو نیکیاں ملیں گی۔ آپ کہیں گے مولانا صاحب یہاں نیکیاں کیسے ملیں گی؟ یہاں نیکیاں ایسے ملیں گی کہ آپ روزہ رکھیں گے، وقت پہ نماز پڑھیں گے، نماز شب پڑھیں گے اگر آپ کو آتی ہے، دعائے توسل پڑھیں گے، دعائے کمیل پڑھیں گے، قرآن مجید پڑھیں گے، تو یہاں آپ بہترین نمبر لے کے، کوئی اے گریڈ لے گا، کوئی A1 گریڈ لے گا، کوئی پوزیشن لے گا، ٹھیک ہے نا، آپ پڑھائی میں بھی بہترین ہو جائیں گے، اور پھر آپ کے معدے کو بھی ریسٹ ملے گا۔ یہ آئندہ پروگرام میں بات کریں گے کہ معدے کو کیسے ریسٹ ملے گا۔ تو یہ نیکیاں کیلکولیٹ کرتے جائیے، بھوک اور پیاس کو برداشت کریں بچے، اور نیکیوں کو کیلکولیٹ کریں، اور پھر اس کا رزلٹ جو ہے بہترین رزلٹ آئے۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ جی مولانا صاحب، آپ نے اس سوال کا بہت اچھا جواب دیا ہے۔ اب ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ دیکھتے رہیے قائم ٹی وی کینیڈا۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح طیبہ کو، نظر سے چوم لوں ایک بار صبح طیبہ کو، بھلے سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے، ارے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریف خدائے برتر کے لیے، درود و سلام محمد و آل محمد کے لیے۔
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान खावर रज़ा नकवी कायम टीवी की खुसूसी नशियात रमज़ान ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और आज हमारा जो प्रोग्राम है वो कोई टॉक शो नहीं है। आज हमारा प्रोग्राम इंशाअल्लाह हम हर वीकली, हर हफ्ते हम 1-2 बच्चों को रोज़ा कुशाई कराएंगे अपनी ट्रांसमिशन में। आप हमारे साथ रहिएगा। आज हमारे साथ मौजूद हैं अब्बास अली, जो कि हमारे मेहमान हैं, जिनका आज अफ्तार हम आपको दिखाएंगे, जिस तरह उनका हम अफ्तार कराएंगे। इससे पहले कुछ बातें उनसे हम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हैं आप? बहुत बहुत मुबारक हो, रमज़ान का आज पहला रोज़ा है और आपकी आज रोज़ा कुशाई है। बहुत शुक्रिया आप आए यहाँ पर हमारे स्टूडियो में, और मैं आपको बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ रमज़ान की। बेटा, इस महीने में जो इस महीने की खुसूसियात हैं, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खुतबे शाबानिया में इस जो महीने की जो खुसूसियात हैं वो बताई हैं, वो मैं आपको बताता चलूँ और अपने नाज़रीन को भी बताता चलूँ कि ये वो महीना है जिसमें रसूल ने खुतबा दिया। और ये रिवायत मौला अली फरमा रहे हैं कि हम सहाबा कराम बैठे हुए थे, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा इरशाद फरमाया। खुतबे में इरशाद फरमा रहे हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए लोगो, अल्लाह का अज़ीम महीना बरकत, रहमत और मग़फ़िरत के साथ तुम तक आ पहुँचा। रसूल खुदा फरमा रहे हैं ये वो महीना है जो अल्लाह के नज़दीक सबसे अफजल है। इसके दिन साल के बाकी दिनों से अफजल हैं। इसकी रातें साल के दूसरी रातों से बरतर हैं और इसके लम्हात साल के दीगर लम्हात से अफजल है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा शाबानिया में सहाबा इकराम से फरमा रहे हैं और मौला अली इसकी रिवायत कर रहे हैं कि ये वो महीना है, इस महीने में तुम्हारी सांसें अल्लाह की तस्बीह और तुम्हारा सोना इबादत और तुम्हारा अमल खुदा के नज़दीक मकबूल है और दुआएं तुम्हारी कबूल हैं। ये महीना बहुत अफजल है। इस महीने में बहुत सारी ऐसी नेकियां हैं जो आप करते हैं जो आम महीनों में बहुत ज़्यादा बुलंद हो जाती हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तू खुदा से नेक नियती और पाकीज़ा दिल से ये दुआ मांग कि वो तुम्हें इस महीने में रोज़ा रखने और कुरान की तिलावत करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। जी बेटा, इस महीने में कुरान पढ़ने की बहुत ज़्यादा फ़जीलत है, क्योंकि इस महीने में ही कुरान नाजिल हुआ है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो आप भी इस महीने में ज़रूर कुरान पढ़िए। आइए चलते हैं अब्बास अली से और उनसे जानते हैं कि वो आज हमें कुरान की कौन सी सूरह पढ़कर सुनाएंगे। जी बेटा, आप हमें कौन सी कुरान की सूरह पढ़कर सुनाएंगे? अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकिल यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिमीन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज अब्बास अली की हमारे कायम टीवी के स्टूडियो में रोज़ा कुशाई भी है और आज अब्बास अली का पहला रोज़ा है। हर हफ्ते 2 हम अफ्तारी कराएंगे अपने इस प्रोग्राम में और आप हमारे साथ रहिएगा, देखते रहिएगा कायम टीवी कनाडा। जी नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं, अफ्तार हमारे साथ अब्बास अली आज करेंगे और ये कायम की जानिब से आप अफ्तार ट्रांसमिशन देख रहे हैं। इस वक्त हम हमारे साथ मौजूद है अब्बास। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम। जी, आपको बहुत बहुत रोज़े की मुबारकबाद। आज आपका पहला रोज़ा है और ये कायम टीवी की जानिब से आपका आज अफ्तार है। तो अब हम अफ्तारी की तरफ चलते हैं और आप अफ्तार कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के आप अपना। जी चलिए, आप खजूर दे लीजिए, हाथ से उठाइए, जो चाहिए आपको लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, हमारे साथ अब्बास अली मौजूद हैं। आज कायम का पहला रोज़ा है जो कि हम आपको ये अफ्तार ट्रांसमिशन दिखा रहे हैं। इस वक्त हम कायम की खुसूसी नशियात है जो कि रमज़ान पूरे 30 दिन हम आपको दिखाएंगे और ये हमारा जो प्रोग्राम है इंशाल्लाह हफ्ते इतवार को आप देखेंगे कायम टीवी पर। और हमारे साथ हर हफ्ते इतवार को एक रोज़ा कुशाई होगी यहाँ पर कायम के इस प्रोग्राम में।
آپ ہمارے ساتھ رہیے اور دیکھتے رہیے قائم ٹی وی کینیڈا۔